अस्सलाम वालेकुम भाईजान। आपका नाम? काबिश बूढ़े। जी, कहाँ से तशरीफ़ ला रहे हैं आप? हम वडोली वाड़ा, बड़ोली वाले। ये किधर पड़ता है थाना? ये भिवंडी के आगे, भिवंडी के। पालगढ़ माशाल्लाह। डिस्ट्रिक्ट में। क्या आप मुझे बताएंगे ये जो सुन्नी दावत इस्लामी का जो ये सालाना इज्तिमा होता है, ये पहले हर साल होता था और ये लॉकडाउन के बाद जो है तीन साल के लिए मुनक़ता हो गया था। जी जी। और अभी फिर से जो स्टार्ट हो गई। और आपको कैसा लगा यहाँ का मैनेजमेंट, अल्हम्दुलिल्लाह बयानात माशाल्लाह वगैरह? बहुत अच्छा लगा और जी। बहुत पुरसुकून तरीके से वो इज्तिमा इख्तिताम पजीर पे पहुँचा। जी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का करोड़ एहसान है कि बहुत अच्छे इतनी पब्लिक को कंट्रोल करना, इतना मैनेज करना जी। कोई आसान बात नहीं है, लेकिन ये तो सब अल्लाह ताला की और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फजलो करम है, बहुत सारे जिंदानों का करम है कि बहुत अच्छे तरीके से और शांतिपूर्वक तरीके से इख्तिताम पजीर हुआ। जी, आप कितने लोग तशरीफ़ लाए यहाँ पे? जी, हम लोग तो अल्हम्दुलिल्लाह 60 से 70 लोग हैं माशाअल्लाह। और इंशाअल्लाह आइंदा साल इससे ज़्यादा कहीं अल्हम्दुलिल्लाह। हम तादाद जब से बढ़ाने की मैंने होश कोशिश। संभाला हूँ तब से अल्हम्दुलिल्लाह आ रहा हूँ। कितने आज साल तक से आ रहे हैं आप? मैं लगभग 12-13 साल से आ रहा हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए, अच्छी बात है। सुन्नी मुसलमान को कुछ पैगाम देना चाहेंगे जी, मैं यही जो अपने पैगाम घरों देना से ये चाहूँगा कि जो क्या बोलते हैं बयानात सुन रहे हैं जी। या नहीं आ पाए हैं किसी मजबूरी के कारण, उनको? मैं यही पैगाम देना चाहूँगा जो हमारे अमीर सुन्नी दावत इस्लामी मौलाना मोहम्मद शाकिर रिजवी साहब ने जो पैगाम दिया है ड्रग्स वगैरह के ताल्लुक से, जी। उस पर अमल करे, एक कमेटी बनाए और जहाँ तक हो सके अपने जो नौजवान जो भटके हुए उन्हें राह रास्ते पर लाने की कोशिश करे। अल्लाह ताला कामयाबी देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है, मेहनत करना, कोशिश करना अपना काम है। जी जी जी। चलिए, अस्सलाम वालेकुम। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। ये भाई ने बहुत अच्छी बात कही है और इन्होंने कहा कि जो अल्लामा शाकिर अली नूरी साहब ने जो पैगामात दिए हैं और जो हमारे मुस्लिम नौजवानों में ड्रग्स की लत है और नशाखोरी की आदत में पड़े हुए हैं, उस ड्रग्स और नशाखोरी की आदत से छुड़ाने के लिए उन्होंने बाकायदा मुहिम चलाने की कोशिश की है और मुहिम चलाने के बारे में उन्होंने बयानात किए हैं, लोगों को आगाह किया है कि अपने मोहल्ले, कस्बे, इलाक़े में जो डॉक्टर हज़रात हैं, जो माहिरीन हज़रात हैं, उनकी खिदमत लेकर जो नशाखोर आदी इंसान है उनको सही रास्ते पर लाया जाए, उनको नशा से छुड़ाया जाए, क्योंकि नशा एक बहुत बुरी लत है। जिसको इसकी लत लग जाती है बिल्कुल छुड़ाना नामुमकिन है। तो इन्होंने ये पैगाम दिया और ये भाई ने बहुत अच्छी बात कही है। चलिए, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हज़रत, जैसा कि ये लॉकडाउन के बाद जो है पहली बार जो है ये प्रोग्राम अभी सुन्नी दावत इस्लामी का इस साल हो रहा है, करीबन 3 साल के बाद का। तो यहाँ का इतना अच्छा मैनेजमेंट था। मैंने काफ़ी लोगों से जो है इसकी तारीफ़ें सुनी, उनके क्या बोलते हैं इंटरव्यू लिए, उनका रिकॉर्डिंग बयान किया है। इसमें आप इंशाल्लाह देखेंगे हमारे इस्लामिक यूट्यूब चैनल के ज़रिए। तो ये अभी जो है इंशाल्लाह कंटिन्यू चलने वाला है। तो मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा रहा। इसमें सबसे ज़्यादा आप लोगों का हाथ है और लोगों तक आप क्या मैसेज पहुंचाना चाहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोगों तक यही मैसेज पहुंचाना चाहते हैं कि लोग हमारी खुद की इस्लाह हो जाए। हमारे अंदर बहुत सारी कमज़ोरियाँ हैं। 5 टाइम की नमाज़ पढ़े और अखलाक, कैरेक्टर जिसे वो अपने आप को सुधारे। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारा रिकॉर्ड है। 30वां सालाना सुन्नी दावत इस्लामी इज्तिमा था, यानी 3 साल के बाद में अभी हुआ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ तक यहाँ के जो पुलिस कमिश्नर वगैरह वो लोग भी जानते हैं, कहते भी अल्हम्दुलिल्लाह कि वो कहते हैं कि हमारी ज़रूरत ही नहीं पड़ती, इतना अच्छा यहाँ पर वो है। यहाँ के जो वॉलंटियर्स है वो ही पूरा संभाल लेते, पूरे मैदान में कंट्रोल करते हैं। जैसे पहले दिन लेडीज़ का इज्तिमा हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह ज़रा भी नज़्म और नस्क यानी बिगड़ा नहीं, अमन और शांति के साथ में इज्तिमा हुआ और लोग इत्मीनान के साथ में यहाँ से अपने अपने घर रवाना हुए। हमारे जो वॉलंटियर्स होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी दावत इस्लामी मुबल्लिगीन, तकरीबन 100 से भी ज़्यादा वॉलंटियर्स ऐसे काम करते हैं लेडीज़ के इज्तिमा में और मर्दों के इज्तिमा में। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह हर साल इत्मीनान से लोग सुकून से यहाँ पर आते हैं, इज्तिमा समाप्त करते हैं और अपने घर चले जाते हैं। ये हमारा अल्हम्दुलिल्लाह रिकॉर्ड रहा है।
اور آج تک ہم جس پلیٹ فارم پہ تھے، جب تحریک سے ہم وابستہ نہیں تھے، میں ایک چھوٹا سی مبلغ ہوں، ہے نا، الحمدللہ تحریک کی برکت ہے میں آج بولنے والا بن رہا ہوں۔ جی جی میں ایک چھوٹا سا طالب علم دین حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں الحمدللہ۔ میں کرلا میں رہتا ہوں، ہمارے نگراں محمد صادق رضوی صاحب کا ہمارے اوپر ہاتھ ہے الحمدللہ، جی تو انہیں کی بدولت ہم یہاں تک پہنچے الحمدللہ، اور ہم دین کو سنت کا کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس تحریک کے بینر تحت الحمدللہ، اور اس تحریک سے ہمیں بہت کچھ حاصل ہوا ہے۔ جی کل تک ہمیں نماز کا طریقہ نہیں پتا تھا، جی لوگوں سے کیسا ملنا جلنا وہ ہمیں پتہ نہیں تھا، جی کیریکٹر ہمارا کیسا ہونا چاہیے تھا وہ یاد جی نہیں تھا۔ جب تحریک سے ہم نے وابستہ ہوئے تو ہمیں اللہ رسول کی دین کی خدمت کرنے کا جذبہ پیدا ہوا۔ جی ہمارے جو امیر ہے، امیر سنت دعوت اسلامی الحمدللہ، ہے نا، وہ ہمارے پیر بھی الحمدللہ، جی تو ان کا ہمارا بہت بڑا کرم، ہمارے اوپر کرم ہے الحمدللہ، ان کے زیر سایہ تلے ہم کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں الحمدللہ، جی ان کے بیانات سن کے ہم ہماری اصلاح کر رہے ہیں۔ جی بہت سارے نوجوان کل تک بگڑے ہوئے تھے، جی تحریک سے وابستہ ہوئے اور کتنے نوجوان سدھر گئے، جی کل تک نماز نہیں پڑھتے تھے، نماز پڑھنے لگے الحمدللہ۔ جی جیسا کہ ابھی ایک چیز اور ہے، میں نے حضرت کا پروگرام میں نے سنا، حضرت علامہ شاکر علی نوری صاحب نے کہا کہ ہمارے مسلم نوجوان میں نشہ خوری کی لت ہے، تو انہوں نے اس بارے میں بہت اچھی بات کہی ہے۔ آپ مسلم نوجوانوں کو کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ جگہ جگہ دیکھیں کہ جو مسلم نوجوان ہیں وہ ڈرگ ایڈکٹس ہیں، کچھ لوگ ہیں، سب نہیں، کچھ لوگ ہیں جو اس میں مبتلا ہے، ڈرگ ایڈکٹ سے چرس گانجا وغیرہ پیتے ہیں، جی لیکن اس کی ایک وجہ ہے ان کے گھر کا ماحول صحیح نہیں ہونے کی وجہ سے، جی اور ان کی تربیت نہیں ہونے کی وجہ سے۔ جی کتنے لوگ ہیں، اگر ہماری تحریک ان تک پہنچتی ہے، ہمارے مبلغین اس فیلڈ میں بھی کام کر رہے ہیں، جی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ان کو سدھارے، جی کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ چرس گانجا وغیرہ اس سے کچھ فائدہ ہونا نہیں ہے، جی صرف یہ ہے کہ سیٹسفیکشن ہوتا ہے، انسان اچھا لگتا ہے، اپنے دن میں مست رہتا ہے اور سارے ٹینشن بھول جاتا ہے۔ جی کچھ لوگ یہ ڈرگس وغیرہ لیتے ہیں، چرس گانجا، جی لیکن بعد میں ان کو طرح طرح کی بیماریاں گھیر لیتی ہیں جی اور وہ موت کے آگوش میں چلے جاتے ہیں۔ جی لیکن الحمدللہ جو بھی بندہ ہو، چاہے وہ ڈرگ ایڈکٹس ہو، چرس گانجا پیتا ہو، کوئی بھی ہو، جب تحریک کے اندر آ جاتا ہے تو وہ سب چھوڑتا ہوا نظر آ رہا ہے الحمدللہ۔ بے شک، بہت سبحان ساری اللہ۔ چیزیں ہم نے چینجز دیکھے ہیں، جی جی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے الحمدللہ، میرے آقا کا احسان عظیم ہے الحمدللہ۔ اور ایک چیز اور ہم آپ سے اور پوچھنا چاہیں گے کہ جیسے کہ بی ایم سی کی پرمیشن، پولیس کمشنر صاحب کی پرمیشن اور مہاراشٹر گورنمنٹ کی پرمیشن وغیرہ میں لینے میں آپ لوگوں کو کوئی دقت یا پریشانی تو نہیں ہوئی؟ الحمدللہ جیسے آخر میں عثمان بھائی جو ہمارے اسماعیل امی مسجد کے الحمدللہ ٹرسٹی بھی ہے، جی الحمدللہ ان کا بہت بڑا سپورٹ ہے، یہ اس پوری ڈیٹیل ان کو جانکاری ہے، وہ جہاں بھی جاتے ہیں پرمیشن فوراً مل جاتا ہے، اور پولیس کمشنر لوگ وہ خود کہتے ہیں الحمدللہ کہ یہاں پر اتنا اچھا انتظام ہوتا ہے، ان کے والنٹیئرس، ان کے مبلغین اتنے فاسٹ ہے، ایکٹیویٹ ہے اور ایک دم ٹیلنٹ ہے کہ ہم کو اندر آنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اتنے مبلغین اتنے والنٹیئرس ہوتے ہیں کہ برابر کنٹرول کر لیتے ہیں جی الحمدللہ۔ ہاں، ایک چیز اور آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ اگر مسلم نوجوانوں کو ابتدائی تعلیم دی جائے اسلامی ماحول میں، شروع سے ہی اگر ان کو جیسے اسلامی دینی دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی دی جائے تو اس سے معاشرہ بہتر ہو سکتا ہے؟ ہاں الحمدللہ، دنیاوی تعلیم کے علاوہ اور دینی تعلیم تو بہت ضروری ہے۔ جی آج ہم دیکھتے ہیں کہ صرف دنیاوی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، جی ڈاکٹرس، انجینئرس، لائرس وغیرہ بن رہے ہیں، لیکن دین کی تربیت نہ ہونے کی وجہ سے وہ ماں باپ کا فرمان بردار نہیں ہے، جی اور جب ماں باپ ان کے بڑھاپے کی دہلیز تک پہنچ جاتے ہیں تو ان کا کیا ادب ہے وہ لوگ نہیں جانتے۔ یہ تو جانتے کہ میں نے ڈگری لے لیا، بہت بڑا آدمی بن گیا، لکھپتی کروڑپتی بن گیا، لیکن ان کی ماں بیمار ہے تو ان کو سنبھالنے والا کوئی نہیں، باپ بیمار ہے تو ان کو دیکھنے والا کوئی نہیں، یہ نوبت آ گئی۔ جی لیکن جو بھی بندہ ہے اگر وہ دین سے قریب ہوگا، تربیت اس کی صحیح رہے گی، بھلے سے وہ غریب ہو لیکن ماں باپ کے قدموں تلے رہے گا، بے شک بے ماں شک، باپ کی دعائیں لیتے رہے گا، جی یہاں بھی کامیاب رہے گا، وہاں بھی کامیاب رہے گا۔ اس سے پتہ چلا کہ ہماری تحریک نے ہمیں سکھایا، حضرت نے ہم کو سکھایا الحمدللہ کہ دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی بہت ضروری ہے، جی اس لیے دینی تعلیم حاصل کرنا ضروری ہے۔ حضرت ایک چیز اور آپ سے پوچھنا چاہیں گے، جیسا کہ میں نے دیکھا کہ آج کل کے جو نوجوان ہیں جو
زیادہ تر جو ہے دنیاوی تعلیم حاصل کی رہتے ہیں، جیسے ڈاکٹر، انجینئر، بہت سارے بڑے بڑے عہدے پر فائز رہتے ہیں، ان کی لاکھوں کی انکم رہتی ہے، لیکن تو بھی ان کا جو گھر کا ماحول ہے وہ خوشحال نہیں رہتا ہے۔ لیکن ایک عالم دین سنی دعوت اسلامی کے تبلیغین اور جو ان کو سکھانے والے رہتے ہیں، جو عالم دین رہتے ہیں، ان کی 5-5 ہزار روپے تنخواہیں رہتی ہے، لیکن پھر وہ خوش و خرم رہتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہتے ہیں۔ اس بارے میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ان کی کمائیوں میں ماشاءاللہ میں نے دیکھا بہت برکتیں رہتی ہیں۔ اس کی ایک وجہ، سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرما دیا ہے کہ جو میرا شکریہ ادا کریں گا، تم میرا شکریہ ادا کرو، میں تمہیں اور دوں گا۔ جی قرآن شریف کی آیت ہے جس کا میں مفہوم عرض کر رہا ہوں جی کہ تم میرا شکریہ ادا کرو، میں تمہیں اور دوں گا۔ بے یہ شک سب چیزیں کبھی دل میں آتی ہیں۔ جی یہ علماء کرام جو اللہ کا خوف دل میں لیے جی بے شک اور ان کے زیر سائے میں جتنے بھی طالب علم تھے ان کو بھی اللہ رسول کا خوف دل میں بیٹھ جاتا ہے۔ بے شک بے شک بھلے سے 1 روپیہ کمائیں گا حلال جی تو وہ خوش رہے گا، وہ الحمدللہ پڑھے گا۔ جی اور اس کے برعکس دوسری جگہ لے لو جس کو دینی تعلیم سے آراستہ نہیں، جی وہ ہزاروں لاکھوں روپیہ کما رہا ہے، جی پھر بھی پریشان آ رہا ہے، ذرا کے بہانے کیا بولتا رہتا ہے، میرے گھر میں برکت نہیں ہے، ایسا ہے ویسا ہے، پریشان آ لیتا ہے، بیوی بچوں کی شکایت، یہ شکایت وہ شکایت ہے نا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر حال میں وہ شکر نہیں ادا، اللہ کا شکریہ ادا نہیں کرتا ہے، جی بس بہانے کچھ بھی ہو گیا تو 2 لوگوں کو بتانے کا۔ لیکن یہ سب چیزیں ہمیں تربیت دی جا رہی ہے الحمدللہ، جی بے تحریک کی شک بدولت ہے۔ بھلے سے ہم 500 200 جتنا بھی 100 روپیہ بھی ڈیلی کماتا ہے انسان، جو بھی جی ہے، جو ہماری تحریک سے وابستہ ہے، دین سے وابستہ ہے، دینی جی علم سے وابستہ ہے، جی وہ اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ جی اللہ کا شکریہ ادا کرنا رہتا ہے، اللہ تو سب کچھ دیکھ ہی رہا ہے جی کہ میرا بندہ اس غربت میں بھی میرا شکریہ ادا کرتا ہے، بے شک اسی روپے میں، اسی پیسوں میں وہ میرا مولا خوب برکت نازل کرتا ہے۔ بے شک اور بے وہ شک یہی وجہ ہے جی کہ لوگ آج خوش نظر آ رہے ہیں الحمدللہ۔ بے شک سبحان اللہ۔ حضرت ایک اور لاسٹ اور آخری آپ سے سوال کرنا چاہوں گا، جیسے کہ آپ مسلم نوجوانوں کو نماز کے بارے میں کیا تلقین کرنا چاہیں گے؟ کیونکہ نماز بہت ضائع کرتے ہیں، بہت سارے لوگ تو جمعے تک کی بھی نماز وغیرہ چھوڑ دیتے ہیں، بہت سارے لوگ جمعہ وغیرہ پڑھتے ہیں، بس صرف جمعہ کی 2 فرض جو نماز ہے وہ پڑھ کے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، تو آپ نماز کے بارے میں ان سے کیا کہیں گے؟ نماز تو ایک اہم العبادت ہے الحمدللہ، ہر مسلمان عاقل بالغ پر فرض ہے، مومن پر فرض ہے۔ جی اگر ہم نماز نہیں پڑھیں گے تو اس کا بہت دردناک عذاب ہے، جی ہر مسلمان جانتا ہے۔ جی لیکن جب علم دین حاصل ہم کرتے ہیں، جی معلومات حاصل کرتے جی ہیں، کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں، علماء کرام کی صحبت میں بیٹھتے ہیں، تب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نماز کی اہمیت کیا ہے۔ جی کوئی بندہ اگر دین سے آشنا نہیں ہے، دین سے دور ہے، تو اس کو نماز کی اہمیت کیسے پتہ چلے؟ وہ جمعہ آ کر 2 رکعت نماز پڑھ کے بھاگ جاتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ نماز کی اہمیت اس کو پتہ نہیں، جی وہ در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ آج ہمارا ماحول یہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں معاشرے میں کتنے لوگ پریشان آ رہے ہیں۔ اس کی ایک وجہ یہی بھی ہے کہ ہم نماز پابندی سے نہیں پڑھتے۔ جی نماز اگر آج بھی انسان مسلمان جی اگر 5 وقت نماز بعد جماعت پڑھنا شروع کر دیں انشاءاللہ صحیح سے، تو یہاں بھی کامیاب رہے گا، وہاں بھی کامیاب رہے گا۔ جی شکریہ حضرت۔ یہ ہمارے جی آپ کا نام حضرت؟ محمد قاسم اشرفی، یہ ہمارے محمد قاسم اشرفی صاحب تھے، جو سنی دعوت اسلامی کے کرلا سے مبلغ ہیں، اور انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے نماز کے بارے میں، اور ماشاءاللہ مینجمنٹ تو بہت اچھا تھا یہاں پہ۔ میں نے بہت سارے لوگوں سے بھی انٹرویو کیا، لوگ کافی خوش ہیں، اور انہوں نے کہا کہ آئندہ سال ہم اس سے زیادہ تعداد میں شامل ہوں گے۔ چلیے السلام علیکم۔ آگے پیچھے چل رہے پانی ہیں
तुम्हारे क्या पता है? अस्सलाम वालेकुम भाईजान। हाँ, आपका नाम? मुशर्रफ शेख, सर कहाँ से तशरीफ़ लाए आप? मीरा रोड से। मीरा रोड से। और ये लॉकडाउन के बाद जो है ये पहली मरतबा जो है सुन्नी दावत इस्लामी का इज्तिमा हो रहा है, कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा, माशाल्लाह बहुत अच्छा। और इतनी तादाद में पब्लिक आई है, इतनी तादाद में बहुत जी। अच्छा लगा। बहुत माशाल्लाह इतनी अच्छी दुआएं हुई, इतना अच्छा प्रोग्राम हुआ। जी। और सब लोगों ने वो सुन्नी दावत इस्लामी में जो इंतजाम किए जी। हम तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत ही अच्छा प्रोग्राम हुआ, बहुत ही माशाल्लाह पब्लिक की बहुत ही अच्छा। और ये बयानात सबके अच्छे थे। बहुत अच्छे बयान थे, बहुत अच्छे बयान। और आप ये सुन्नी मुसलमान को क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं तो ये कहना चाहूँगा यहाँ दुनिया के अंदर अच्छे काम किया करो, लोगों की दुआएं लिया करो, जितना भी उन्होंने बयान किया उनके ऊपर अमल किया करो। जी शुक्रिया। चलिए, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान आपका नाम? मोहम्मद आशिक सर। जी जी, आप मुझे लग रहा है सुन्नी दावत इस्लामी से ही हैं। बिल्कुल खास जिम्मेदार है। जी जी, सुभान अल्लाह। तो ये जो है लॉकडाउन के बाद जो है 3 साल के बाद करीबन ये जो है मतलब सुन्नी दावत इस्लामी का जो प्रोग्राम हो रहा है और बाकायदा BMC की परमिशन वगैरह ली गई है इसमें अच्छे से। इतना अच्छा जो मैनेजमेंट किया गया है इसमें सबसे ज़्यादा किनका हाथ है और इसके बारे में ज़रा बताइए सर, थोड़ा सबसे माइक। ज़्यादा इसमें इज्जत की दुआओं से होता है। जी जी और बाकी तहरीक के तमाम जिम्मेदारान जो है वो हज़रत से मोहब्बत करते हैं और जी। आगे से आगे बढ़कर जी सारे प्रोसेस करते हैं। जी जी सर, थोड़ा सा आप इधर आ जाइए। हाँ, और आपका नाम? जी, मेरा नाम मोहम्मद आशिक अशरफ है। जी माशाल्लाह, काफ़ी दूर दूर से यहाँ पे लोग आते हैं प्रोग्राम में और मैं खुद भी बहुत ऑल ओवर पूरे इंडिया ये से भी आते करीब- हैं, जी। अदरवाइज अदर्स कंट्री से भी आते हैं, जी। जैसे UK हो गया, इंग्लैंड हो गया, जी। अमेरिका हो गया, जी साउथ अफ्रीका हो गया, मलावी हो गया, जी जी। काफ़ी कंट्रीज से भी इस इज्तिमा में मोमिनीन ऐसे मैंने बहुत सारे लोगों का इंटरव्यू किया जिन्होंने बहुत तारीफ़ें की है सुन्नी दावत इस्लामी की बिल्कुल तारीफ के और काबिल खूब सराहना की है, तारीफ क्योंकि के इनका काबिल जो है, मैनेजमेंट है सुन्नी दावत माशाल्लाह इस्लामी। बहुत खूब है। और मैनेजमेंट बहुत अच्छा है। आप अपने सुन्नी मुसलमान भाइयों से क्या अपील करना चाहेंगे? जी हमारे सुन्नी मुसलमान जो भाई हैं जी जी जो अपने घरों में हैं, ये आपके सुन्नी दावत इस्लामी के तमाम सुन्नी जो भाइयों के लिए मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि सुन्नी दावत इस्लामी से के साथ हो जाए, जी क्योंकि तहरीक सबको बुलाती है, जी एक दीन के काम के लिए, एक सुन्नियत के काम के लिए आवाज़ देती है। जी तो जिससे भी हो सके, पॉसिबल हो सके, वो तहरीक का साथ दे और आगे से आगे बढ़कर दीन की खिदमत करे। एक आशार आशिक अशरफी साहब आप पढ़ेंगे क्या? एक दो अशार सुना दीजिए। जी जी, बेहतरीन नाटका है तरीके सुन्नी दावत इस्लामी। मनकबत के एक अशार पढ़ता हूँ। जी इंशाअल्लाह। रहे सलामत सुन्नी दावत इस्लामी, रहे सलामत सुन्नी दावत इस्लामी, ये तो है फैज़ान तुम्हारा या ख्वाजा या सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये तो है फैज़ान तुम्हारा या ख्वाजा, सारा हिंदुस्तान तुम्हारा या ख्वाजा, सुभान अल्लाह। कर बोलो सारा हिंदुस्तान तुम्हारा या ख्वाजा। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वरहमतुल्लाह। भाईजान आप मैं भी कुछ नहीं बोल पाऊँगा, मैं इस लायक नहीं हूँ, सीरियसली मैं इस लायक नहीं हूँ। आप इनसे लेकिन- कुछ बोल रहे हैं हमारे वो हाँ भाईजान अस्सलाम वालेकुम।
یہ سنی دعوت اسلامی کا جو سالانہ اجتماع ہے یہ قریب لاک ڈاؤن کے بعد یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے، تو آپ کو کیسا لگا آ کر؟ الحمدللہ بہت اچھا لگا، بہت کچھ سیکھنے ملا۔ جی آپ کا نام؟ میرا نام محمد ذکی اختاری ہے اور میں ممبئی سینٹر میں رہتا ہوں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ میں ہر سال آتا ہوں جی جی علم دین حاصل کرنے کے لیے اور کچھ سیکھنے کے لیے، جی جی تو بڑا ہی روحانی منظر رہتا ہے، بہت ماشاء اللہ بہت کچھ سیکھنے ملا ہے، جی بہت اچھا ہے۔ السلام علیکم بھائی جان، یہ لاک ڈاؤن کے بعد جو ہے فرسٹ ٹائم جو ہے ہاں السلام علیکم بھائی جان، کہاں سے آپ اجتماع سے آ رہے ہیں؟ السلام علیکم بھائی جان، آپ یہ سنی دعوت اسلامی کا جو یہ لاک ڈاؤن کے بعد جو یہ پہلی بار ہو رہا ہے، کیسا لگا آپ کو یہاں پہ آ کر؟ بہت اچھا رسپانس تھا اور بہت اچھا ارینجمنٹ تھا سب کا، ڈی ایم سی کی طرف سے، پولیس کی طرف سے، ماشاء اللہ بہت اچھا ارینجمنٹ تھا۔ اور اپنے مسلم عوام کو سنی عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بہت زیادہ لوگ واپس اس میں آئے، ساتھ میں پارٹیسپیٹ کریں۔ جی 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 چلیے شکریہ۔ حضرت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سنیے ذرا آپ سے بات کریں گے، یہ سنی دعوت اسلامی کا جو سالہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ سنی دعوت اسلامی کا سالانہ اجتماع ہے اور یہ قریب 30 سالوں سے یہ سنی اجتماع ہو رہا ہے۔ السلام علیکم بھائی جان، کہاں سے اجتماع سے آ رہے ہیں؟ جی کیسا لگا آپ کو اجتماع؟ الحمدللہ اور انشاءاللہ پھر آئندہ آئیں گے؟ بھائی کہاں سے آ رہے ہیں بھائی؟ ہم بھیونڈی سے آئے جناب۔ بھیونڈی سے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ یہ 3 سال کے بعد جو ہے اجتماع ہوا ہے سنی دعوت اسلامی کا، 3 سال کے بعد ہمارا اور انشاءاللہ بھی یہ ہمیشہ جاری رہے گا۔ اجتماع۔ جی ماشاء اللہ، چلیے اچھی بات ہے، چلیے شکریہ۔
बड़ी बड़ी तकलीफ़ें आई, लेकिन उन्होंने बहुत आसानी के साथ उसको निभाया। वार्ड के तमाम सेक्शन और डिपार्टमेंट, बिलखुसूस वाटर डिपार्टमेंट, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट डिपार्टमेंट, ड्रेनेज डिपार्टमेंट, ये सब डिपार्टमेंट ने काफ़ी हमारा साथ दिया और बर वक्त उन्होंने हमारी जो भी तकलीफ थी उसको दूर करने की कोशिश की। वी आर वेरी थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू। आप लोगों ने बहुत ही अच्छा हमारा साथ दिया है। एक बार फिर हम सब आप लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं और उम्मीद करते हैं कि जितने इलाक़ात हुए अपने अपने इलाकों में आप लोग जाकर सुन्नी दावत इस्लामी के पैगाम को पहुँचाएँगे, लोगों को वहाँ पर आपकी तशहीर होगी और उसके बाद इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले अगर ज़िंदगी बखैर तो फिर मिलेंगे, वरना जैसे कुछ हमारे साथी हमसे रुखसत हो गए फिर मामला हम भी जा सकते हैं। खास करके आज के दिन मुझे सबसे ज़्यादा कुछ लोगों की याद आई, तो उसमें हमारे हाजी इब्राहिम नमक वाला, जो ड्रेनेज में माशाअल्लाह बहुत ही ताजिद शख्स थे, लेकिन वो ड्रेनेज के लिए खुद हाथ डाल के कचरे निकालते थे और काम करते थे। शेर डिस्ट्रिक्ट साहब तिरमिज़ी का मैंने उस वक्त जब जिक्र हज़रत को दिया कि याद कराया कि दुआ करें कि सैयद साहब से पहले ही हम मैदान में लाते थे और उनसे स्टार्ट करते थे, तो उनका भी कोविड में इंतकाल हो गया। ऐसे बहुत से हमारे साथी हमसे रुखसत हो गए हैं। इसके लिए हम सबसे दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह दुनिया में जहाँ भी जुर्म हो रहा है, कोई भी कर रहा हो, मुजरिम हम हैं। इसलिए कि दुनिया में किसी कौम के पास कोई ऐसी किताब नहीं थी जिसे किताबुल सलाम कहा जाए, कोई ऐसा पैगंबर नहीं था जिसे रसूल का सलाम कहा जाए, और दुनिया में इलाह का कोई तस्वुर नहीं था जिसे अस्सलाम कहा जाए। वो सिर्फ इस्लाम है। हमारी किताब किताबुल सलाम है, हमारा रसूल रसूल सलाम है, हमारा दीन दीन सलाम है और हमारा खुदा अस्सलाम है। हमारी मीरास था। दुनिया को अमन देने के बजाय हमने जुल्म और जबर की रिवायात दी। हम खुद गाफिल रहे और दुनिया आज़ादी के साथ अपने तौर बढ़ती चली गई। अगर हम ये चाहते हैं कि दुनिया को अमन का पैगाम मिले, तो हमें अपने माशरे में, अपनी सोसाइटी में इस्लामी निज़ाम हयात को, इस्लामी निज़ाम अक़दार को, इस्लाम की कदरों को बाज़ाब्ता आम भी करना होगा और फैलाना होगा। हमें सच्चा मुसलमान बनना पड़ेगा, अमानतदार मुसलमान, सादिकुल वाद मुसलमान, एक ऐसा मुसलमान कि जो सरवर कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह की सीरत का आईना हो और दुनिया में जहाँ भी जा रहा हो, दुनिया ये महसूस करे रसूल पाक का गुलाम जा रहा है, सरवर कायनात का दीवाना जा रहा है, मोहम्मद अरबी का मानने वाला जा रहा है, ये हक बोलने वाला जा रहा है, सदाकत पे कायम रहने वाला जा रहा है, ये इंसाफ की बात करने वाला जा रहा है। और ये दिलू याद से काम लो, ये तकवा है और ये तकवा तुम्हें जिंदगी की आखिरी मंजिलों तक पहुंचा सकेगा। तकवा मेयारी इंसानियत है, तकवा मेयारी अजमत है और अदल तकवा हासिल करने का वाहिद जरिया है। जिस माशरे में अदल होगा उस माशरे में तकवा होगा, परहेजगारी होगी वो माशरा जुल्म से, वो माशरा ज्यादती से पाक होगा। हुजूर सैयद आलम सरवर कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो माशरा कायम फरमाया और सदियों तक सहाबे किराम के दौर में वो माशरा रहा। आप अंदाजा फरमाएं, दुनिया में कुछ बड़ी शख्सियतें आपको नजर आएंगी जिनके नाम के साथ साथ बड़े बड़े अल्फाज मिलते हैं। अस्कंदर आज़म का नाम आपको मिलेगा। 22 लाख मुरब्बा मील पर उसने कब्जा किया था, उसे अस्कंदर आज़म कहते हैं। अमन कायम नहीं हुआ था, तबाहियां बर्बादियां, खाको खून में कापाया था कौमों को, और 30 लाख मुरब्बा मील पे जनाब उमर ने कब्जा किया था और मुकम्मल अमन का माशरा था। तारीख हजार कोशिश के बावजूद सैयदना उमर फारूक के मकबूजात और मकसूदात में एक शहर भी ऐसा नहीं दिखा। बैठ जाइए, आप बैठ जाइए। अभी हम सबको सुनना है। ईशा की नमाज तो पढ़नी है। कुछ जाना तो रह गए कि इस दरमियान में कर दूँ। 23 जनवरी को अलम शरीफ में इज्तिमा होगा। 21 दिसंबर शिमला के चलो मुफ्ती निज़ामी साहब बयान फरमाएंगे। 11 और 12 फरवरी सालाना इज्तिमा गुरुद्वारा शरीफ में होगा। 4 जनवरी को दारुल मैदान में इज्तिमा होगा। तशरीफ जाएंगे। 10 मार्च को महाबली में जामिया मिला की दस्ताबंदी का जलसा और इज्तिमा होगा। 7 जनवरी को
हज़रत अमीर सुन्नी दावत इस्लामी का बयान गोवा में होगा इंशाअल्लाह। और 8 जनवरी को आप जानते हैं कि देवगढ़ में सुन्नी दावत इस्लामी का पहला सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट लेवल इज्तिमा होगा, उसमें भी आप सब शरीक हों। जी अल्हम्दुलिल्लाह शेर रज़ा मुजाहिद सुन्नियत हज़रत अल्लामा शाह मोहम्मद मन्नान रज़ा खान साहब उर्फ मन्नानी मियाँ दिलवा फरोज़ हैं और हज़रत की नवाजिश है कि वो इस इज्तिमा में तशरीफ़ लाए। हज़रत सलामती की दुआ अता फरमाना चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। जहाँ रज़ा का गुलाम होगा, कहिए जहाँ रज़ा का गुलाम होगा, जहाँ रज़ा का गुलाम होगा, वहाँ दुरूदो सलाम होगा, वहाँ दुरूदो होगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत गौस ख्वाजा की करामत, आले रसूल की अमानत, मौज़ा मिन मौजज़ात सैयदुल मुरसलीन शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के नौके कलम से निकली हुई रोशनाई के कतरे फ़िक्र व एतक़ाद की जन्नतों में कौसर व तस्नीम की मानिंद बहते हैं, जिनको आला का कलाम